रसूल अल्लाह जानवर पे बैठे हो, उस वक्त तक जानवर न पेशाब करता है न पाखाना करता है। अल्लाह अकबर। उनकी नजर अगर जानवरों पे पड़ जाए, बकरियां उनको सजदा करती है, अपने मौला की है, बस शान अजीम जानवर भी करे, जिनकी ताजीम संग करते हैं, अदब से तस्लीम पेड़ सजदे में गिरा करते हैं। बस इतनी बात बताना है, अगर जानवर पर एक नजर पड़ जाए तो उनकी मिसाल पेश नहीं की जाती। जिस फातिमा में नबी का खून था और अपनी गोद में नबी ने उनकी तरबियत की थी, जिसकी नजर की मिसाल नहीं है, उसकी तरबियत की मिसाल कौन ला सकता है? उसकी तरबियत की मिसाल कौन ला सकता है? लाओ दुनिया में कोई ऐसी बेटी और शहजादी जिसके दुपट्टे को भी चांद और सूरज ने न देख, ढूंढ लो। लोग कहते चिराग लेके, मैंने कहा सूरज लेके ढूंढो और फिर बताओ है किसी की बेटी जमीन के ऊपर जिसके दुपट्टे को भी कभी चांद और सूरज ने न देखा। ये मेरे नबी की शहजादी है, सैयदा-ए कायनात फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। और उनकी तरबियत हुजूर ने की, और तरबियत में क्या उंडेला था, तवज्जो करना, तरबियत में क्या उंडेल दिया था कि सैयदा आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन जैसी हस्ती कहती थी कि वो चलती थी तो बाबा का चलना नजर आता था, वो बोलती थी तो बाबा का, उनके बाबा का बोलना नजर आता था, वो बैठती थी तो बाबा का बैठना नजर आता था। ऐसी सखी थी कि उनकी सखावत पर उनके बाबा की सखावत याद आती थी। अल्लाह अकबर। और फिर ये चीजें तो तरबियत का नतीजा था, लेकिन कुदरत ने शक्ल भी दी थी तो उनको उनके बाबा का हम शक्ल बनाकर पैदा किया था। अल्लाह अकबर। आइए, वक्त ज्यादा नहीं है, सर्दी बहुत ज्यादा है, और चूंकि जब वो ये कोई बड़ा जलसा नहीं बल्कि शादी की तकरीब है, इसलिए कुछ एक एक दो बातें अलग अलग सैयदा पाक की बारगाह में इस नीयत से खिराज पेश करता हूँ कि मुझ पे भी नजर हो जाए और आप पर भी नजर हो जाए और महफिल पर भी नजर हो जाए। याद रखना, सैयदा पाक की जिस पर नजर हो फिर हुजूर की तो नजर होना ही होना, करम होना ही होना। साथ ऐसी है, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका से किसी ने पूछा, सिद्दीका बिनते सिद्दीक से पूछा, हुजूर अपनी खानदान में, अपनी अहले बैत में सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करते थे? तो फरमाया फातिमा। हुजूर अपनी अहले बैत में सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करते थे? कहा फातिमा। और कहा मर्दों में? कहा उनके शौहर। यानी रसूलुल्लाह घर में सबसे ज्यादा जिसको मोहब्बत देते हो, बल्कि जो महबूब खुदा की महबूब हो। हुजूर की आले पाक में महबूब खुदा की महबूब है ये। इसीलिए हुजूर अलैहिस्सलाम क्या मोहब्बत की, जब सफर पर निकले तो सबसे आखिर में सैयदा फातिमा से मुलाकात करें, और जब सफर से आए तो सबसे पहले सैयदा से मुलाकात करें। पता चला, अब अपने ज़ौक़ के मुताबिक अगर मैं बोलूं तो क्या बोलूं, यही कि हुजूर का सफर शुरू होता है सैयदा के घर से और सफर खत्म होता है सैयदा के घर पर। जिसके सफर का आगाज सैयदा का घर है और जिसके सफर का इख्तिताम सैयदा का घर है, कोई उस सैयदा की अजमत का अंदाजा तो लगा। जाते इन्हीं के घर से, आते इन्हीं के घर पे, क्या मतलब सबसे आखिर में मिलेंगे? इसका मतलब सबसे कम जुदाई जिसकी बर्दाश्त है, सबसे कम जुदाई जिसकी बर्दाश्त है, उसे सैयदा फातिमा कहते। कायनात हुजूर के बगैर नहीं रहती, हुजूर याद आते हैं सबको, क्योंकि उस सबको हुजूर से इश्क है। और हुजूर जिसके बगैर नहीं रहते वो सैयदा है, वो फातिमा तो ज़हरा है। मैं माअज़ल्लाह यहाँ कोई तफसील की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मोहब्बत की बात कर रहा हूँ। आप भी अपनी औलाद के बगैर नहीं रहते, तो हुजूर अपनी औलाद के बगैर। बल्कि एक इशारा दूँ आपको, इसीलिए तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने कान में कहा कि मैं जा रहा हूँ, सैयदा रो पड़ी। फिर कान में कहा तो हंस पड़ी। सबने पूछा क्यों हंसा?
کیوں مسکرائی؟ ابھی نہیں بتائیں گے. حضور کا وصال ہو گیا تو کہا اب تو بتا دو. بلکہ سیدہ عائشہ صدیقہ نے کہا سیدہ جو میرا حق ہے اس حق کا واسطہ دے کر کہتی ہوں کہ بتاؤ. فرمایا اب بتانے میں حرج نہیں. کہا کیوں روئی تھی پہلی بار؟ کہا اس لیے کہ حضور کہہ رہے تھے شہزادی اب میں جانے والا ہوں. پھر کہا دوسری بار کیوں ہنسی تھی؟ تو کہا اس لیے کہا تھا میرے خاندان میں سب سے پہلے جو مجھ سے آ کر ملے گا وہ تم ہی ہوگی. مطلب کیا؟ شہزادی اس جہان میں بھی تیرے بغیر نہیں رہتے اور اس جہان میں بھی تیرے بغیر نہیں رہتے. اندازہ تو کریں وہاں بھی تمہیں جلدی بلا لیں. اندازہ کریں وہاں بھی تمہیں جلدی بلا لیں گے. اور پھر اشارے تو دیکھو اللہ اکبر سب کی جنتیں جدا جدا ہے لیکن پھر شہزادی سے پیار کتنا ہے. فرماتے فاطمہ جہاں ہم ہوں گے وہاں تم ہوگی اور وہاں علی ہوں گے وہاں حسن حسین ہوں گے. ہم پانچوں ایک ساتھ رہیں گے. یعنی جنت میں بھی تم سے جدائی گوارا نہیں ہے. جنت میں بھی تمہارے بابا تمہارے ساتھ رہیں گے. مگر مارے سخی کی سخی شہزادی آقا نے بیٹی سے کہا کہ ہم تم پنج تن ساتھ رہیں گے. سیدہ نے کہا مگر ہم سے جو پیار کرے پھر وہ جائیں گے. آقا نے فرمایا شہزادی سے کہ جہاں ہم رہیں گے وہاں ہم سے محبت کرنے والے ہمارے ساتھ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور نے جو تربیت کی وہ انہی کا حصہ ہے. سیدہ پاک کی جو تربیت کی انہی کا. تقوی بے مثال، زہد بے مثال، عبادت بے مثال. آئیے چیدہ چیدہ کچھ باتیں. کیا ان کا اللہ اکبر سخاوت کا بابا کی سخاوت یہ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. بابا کی سخاوت تھی. اللہ فرماتا ہے کوئی آئے تو محبوب اس کو جھڑکنا نہیں خالی نہیں لوٹانا. پھر اسی لیے تو شان یہ ہوئی کہ لوگ آتے تھے حضور دیتے تھے. اور کیسے دیتے تھے؟ کبھی کسی کو نہ نہیں کہا. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. اللہ اکبر دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا. تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا. اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا. سیدہ کیسے دیتی؟ بابا سے سیکھا سخاوت. اور ام المومنین اما عائشہ کہتی ہے ان کی سخاوت ان کے بابا کی طرح تھی. ہائے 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 کیسی سخاوت. عید کا دن ہے. میں تو کہتا ہوں سنیوں کو تو گھبرانا ہی نہیں چاہیے کیونکہ ایسے سخی داتا ہمارے پاس موجود ہے. کبھی مانگ کر تو دیکھو. جب ان سے مانگو گے تو کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پیش. اور سنیوں ان سے مدد مانگے جاؤ. پڑے بکتے رہے بکنے والے. لوگ کہتے ہیں نہیں مانگنا چاہیے. ہم نے کہا تو جان تیرا کام جان. ہمیں لڑنے کی فرصت نہیں ہے. ہم تو مانگے جائیں گے. کہتے ہیں مانگیں گے. میرے امام کہتے ہیں مانگیں گے مانگے جائیں گے. تم مناظرے کرتے رہو جھگڑے کرتے رہو تمہاری مرضی لیکن ہم کیا کریں گے؟ مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے. سرکار میں نہ لاہے نہ حاجت اگر کی ہے. یہ ان کے بابا کی شان ہے. ان کے بابا کی شان ہے. اور شہزادی کی شان دیکھو. عید کا دن ہے. عید کے دن سیدہ کی بارگاہ میں ایک پڑوسن آئی ہے عید کی سلامی دینے کے لیے. آپ کے گھر بھی ہمارے گھر بھی اور بھی لوگوں کے گھر محلے کی عورتیں بچے مرد آتے ہیں الگ الگ انداز سے. اس دن سیدہ پاک کی بارگاہ میں ایک غریب عورت سلامی کے لیے آئی. یہ اور بات ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں غریبوں کو جگہ نہیں ملتی. آج ہمارے معاشرے میں غریبوں کو اہمیت نہیں ملتی. لیکن آپ سے کہتا ہوں اللہ اگر مرتبے دے علم والے بنو اور مرتبے والے بنو دولت والے بنو. حضور کی غریب امت کو کبھی مت بھولنا اس لیے کہ حضور غریبوں کی خدمت سے خوش ہوتے ہیں. حضور غریبوں سے پیار کرنے پہ خوش ہوتے ہیں. بلکہ میرے آقا دعا کرتے تھے اے اللہ مجھے غریبوں میں رکھنا اور غریبوں میں دنیا سے اٹھانا اور غریبوں کے ساتھ میرا حشر فرمانا. آپ اندازہ کریں آقا فرماتے ہیں غریب لوگ امت کے آخرت کے بادشاہ ہیں بادشاہ. امت
बल्कि गरीब लोग 500 साल मालदारों से पहले जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। इसलिए गरीबों का ख्याल करो। आज वलीमा करते हो लेकिन गरीबों को नहीं बुलाते, शादियां करते हो चुन चुन कर मालदारों को बुलाते हो, गरीबों को नहीं बुलाते। बल्कि अब तो मुसलमानों की शादियों में और दूसरों की शादियों में कोई फर्क ही नहीं रह गया, बल्कि सिर्फ शादियां नहीं बल्कि जिंदगियों में भी कोई फर्क नहीं रह गया। नादानो, इतना बड़ा इतना अजीम शान नबी अल्लाह ने दिया, ऐसी बड़ी बड़ी हस्तियां अल्लाह ने दी, उनका किरदार छोड़ करके कैसे शादियां कर रहे हो? कोई शादी में नाच रहा है, कोई शादी में नचा रहा है, कोई शादी में डीजे बजा रहा है, कोई शादी में ढोलक बजा रहा है। सुन लो, दीनदार इंसान की पहचान दो मकाम पर होती है, या तो खुशी के मौके पर या तो गम के मौके पर। खुशी के मौके पर तू कितना शरीयत को फॉलो करता है ये तेरी पहचान है, और फिर गम के मौके पे कितना शरीयत को फॉलो करता है ये तेरी पहचान है। लेकिन आज मुसलमान खुशी में भी भूल गए, गम में भी भूल गए। याद रखना, डीजे बजाने वालों, ढोलक बजाने वालों, नाच गाने करवाने वालों, याद रखो जब तुम्हारे घर में डीजे की आवाज शादी के मौके पे गूंजती होगी तो मुस्तफा जाने रहमत का दिल कितना दुखता होगा। जिस शादी में मुस्तफा जाने रहमत का दिल दुखे उसमें खुशियों का नुज़ूल कैसे होगा।